मती बाब नंबर 25। उस वक़्त आसमान की बादशाही 10 कमारियों से मुताबिकत रखेगी, जो अपने चराग लेकर दूल्हे को मिलने के लिए निकलें। उनमें से 5 नासमझ थीं और 5 समझदार। नासमझ कमारियों ने अपने पास चरागों के लिए फालतू तेल न रखा, लेकिन समझदार कमारियों ने कुपनी में तेल डालकर अपने साथ ले लिया। दूल्हे को आने में बड़ी देर लगी, इसलिए वो सब ऊँग ऊँग कर सो गईं। आधी रात को शोर मच गया, देखो दूल्हा पहुंच रहा है, उसे मिलने के लिए निकलो। इस पर तमाम कमारियां जाग उठीं और अपने चरागों को ठीक करने लगी। नासमझ कंवारियों ने समझदार कंवारियों से कहा, अपने तेल में से हमें भी कुछ दे दो, हमारे चराग बुझने वाले हैं। दूसरी कंवारियों ने जवाब दिया, नहीं, ऐसा न हो कि न सिर्फ तुम्हारे लिए बल्कि हमारे लिए भी तेल काफी न हो। दुकान पर जाकर अपने लिए खरीद लो। चनाचन नासमझ कंवारियां चली गईं, लेकिन इस दौरान दूल्हा पहुंच गया। जो कंवारियां तैयार थीं, वो उसके साथ शादी हाल में दाखिल हुईं। फिर दरवाजा को बंद कर दिया गया। कुछ देर के बाद बाकी कंवारियां आईं और चिल्लाने लगी, जनाब, हमारे लिए दरवाजा खोल दें। लेकिन उसने जवाब दिया, यकीन जानो मैं तुमको नहीं जानता, इसलिए चौकस रहो, क्योंकि तुम इब्ने आदम के आने का दिन या वक्त नहीं जानते। 3 नौकरों की तमसील। उस वक्त आसमान की बादशाही यूं होगी, एक आदमी को बैरून मुल्क जाना था। उसने अपने नौकरों को बुलाकर अपनी मिल्कियत उनके सुपर्द कर दी। पहले को उसने सोने के 5,000 सिक्के दिए, दूसरे को 2,000 और तीसरे को 1,000। हर एक को उसने उसकी काबिलियत के मुताबिक पैसे दिए। फिर वो रवाना हुआ। जिस नौकर को 5,000 सिक्के मिले थे, उसने सीधा जाकर उन्हें किसी कारोबार में लगाया। इससे उसे मजीद 5,000 सिक्के हासिल हुए। इसी तरह दूसरे को भी, जिसे 2,000 सिक्के मिले थे, मजीद 2,000 सिक्के हासिल हुए। लेकिन जिस आदमी को 1,000 सिक्के मिले थे, वो चला गया और कहीं जमीन में गड्ढा खोदकर अपने मालिक के पैसे उसमें छुपा दिए। बड़ी देर के बाद उनका मालिक लौट आया। जब उसने उनके साथ हिसाब किताब किया, तो पहला नौकर, जिसे 5,000 सिक्के मिले थे, मजीद 5,000 सिक्के लेकर आया। उसने कहा, जनाब, आपने 5,000 सिक्के मेरे सुपर्द किए थे, ये देखें, मैंने मजीद 5,000 सिक्के हासिल किए। उसके मालिक ने जवाब दिया, शाबाश मेरे अच्छे और वफादार नौकर, तुम थोड़े में वफादार रहे, इसलिए मैं तुम्हें बहुत कुछ पर मुकर्रर करूंगा। अंदर आओ और अपने मालिक की खुशी में शरीक हो जाओ। फिर दूसरा नौकर आया, जिसे 2,000 सिक्के मिले थे। उसने कहा, जनाब, आपने 2,000 सिक्के मेरे सुपर्द किए थे, ये देखें, मैंने मजीद 2,000 सिक्के हासिल किए हैं। उसके मालिक ने जवाब दिया, शाबाश मेरे अच्छे और वफादार नौकर, तुम थोड़े में वफादार रहे, इसलिए मैं तुम्हें बहुत कुछ पर मुकर्रर करूंगा। अंदर आओ और अपने मालिक की खुशी में शरीक हो जाओ। फिर तीसरा नौकर भी आया, जिसे 1,000 सिक्के मिले थे। उसने कहा, जनाब, मैं जानता था कि आप सख्त आदमी हैं। जो बीज आपने नहीं बोया, उसकी फसल आप काटते हैं, और जो कुछ आपने नहीं लगाया, उसकी पैदावार जमा करते हैं। इसलिए मैं डर गया और जाकर आपके पैसे जमीन में छुपा दिए। अब आप अपने पैसे वापस ले सकते हैं। उसके मालिक ने जवाब दिया, शरीर और सुस्त नौकर, क्या तू जानता था कि जो बीज मैंने नहीं बोया उसकी फसल काटता हूँ, और जो कुछ मैंने नहीं लगाया उसकी पैदावार जमा करता हूँ? तो फिर तूने मेरे पैसे बैंक में क्यों न जमा करवाए दिए? अगर ऐसा करता तो वापसी पर मुझे कम अज कम वो पैसे सूद समेत मिल जाते। ये कहकर मालिक दूसरे से मुखातिब हुआ, ये पैसे इससे लेकर उस नौकर को दे दो जिसके पास 10,000 सिक्के हैं, क्योंकि जिसके पास कुछ है उसे और दिया जाएगा और उसके पास कसरत की चीजें होंगी, लेकिन जिसके पास कुछ नहीं है उससे वो भी छीन लिया जाएगा जो उसके पास है। अब इस बेकार नौकर को निकालकर बाहर की तारीकी में फेंक दो, वहां जहां लोग रोते और दांत पीसते रहेंगे।
آخری عدالت۔ جب ابن آدم اپنے جلال کے ساتھ آئے گا اور تمام فرشتے اس کے ساتھ ہوں گے تو وہ اپنے جلالی تخت پر بیٹھے جائے گا۔ تب تمام قومیں اس کے سامنے جمع کی جائیں گی، اور جس طرح چرواہا بیڑوں کو بکریوں سے الگ کرتا ہے، اسی طرح وہ لوگوں کو ایک دوسرے سے الگ کرے گا۔ وہ بیڑوں کو اپنے دہنے ہاتھ کھڑا کرے گا اور بکریوں کو اپنے بائیں ہاتھ۔ پھر بادشاہ دائیں ہاتھ والوں سے کہے گا، آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو، جو بادشاہی دنیا کی تخلیق سے تمہارے لیے تیار ہے، اسے میراث میں لے لو۔ کیونکہ میں بھوکا تھا اور تم نے مجھے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا اور تم نے مجھے پانی پلایا، میں اجنبی تھا اور تم نے میری مہمان نوازی کی، میں ننگا تھا اور تم نے مجھے کپڑے پہنائے، میں بیمار تھا اور تم نے میری دیکھ بھال کی، میں جیل میں تھا اور تم مجھ سے ملنے آئے۔ پھر یہ راست باز لوگ جواب میں کہیں گے، خداوند، ہم نے آپ کو کب بھوکا دیکھ کر کھانا کھلایا، آپ کو کب پیاسا دیکھ کر پانی پلایا، ہم نے آپ کو کب اجنبی کی حیثیت سے دیکھ کر آپ کی مہمان نوازی کی، آپ کو کب ننگا دیکھ کر کپڑا پہنائے، ہم نے آپ کو کب بیمار حالت میں یا جیل میں پڑا دیکھ کر آپ سے ملنے گئے۔ بادشاہ جواب دے گا، میں تمہیں سچ بتاتا ہوں کہ جو کچھ تم نے میرے ان سب سے چھوٹے بھائیوں میں سے ایک کے لیے کیا، وہ تم نے میرے ہی کے لیے کیا۔ پھر وہ بائیں ہاتھ والوں سے کہے گا، لعنتی لوگوں، مجھ سے دور ہو جاؤ اور اس ابدی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار ہے۔ کیونکہ میں بھوکا تھا اور تم نے مجھے کچھ نہ کھلایا، میں پیاسا تھا اور تم نے مجھے پانی نہ پلایا، میں اجنبی تھا اور تم نے میری مہمان نوازی نہ کی، میں ننگا تھا اور تم نے مجھے کپڑے نہ پہنائے، میں بیمار اور جیل میں تھا اور تم مجھ سے ملنے نہ آئے۔ پھر وہ جواب میں پوچھیں گے، خداوند، ہم نے آپ کو کب بھوکا، پیاسا، اجنبی، ننگا، بیمار یا جیل میں پڑا دیکھا اور آپ کی خدمت نہ کی؟ وہ جواب دے گا، میں تم کو سچ بتاتا ہوں کہ جب کبھی تم نے ان سب سے چھوٹوں میں سے ایک کی مدد کرنے سے انکار کیا تو تم نے میری خدمت کرنے سے انکار کیا۔ پھر یہ ابدی سزا بھگتنے کے لیے جائیں گے، جبکہ راست باز ابدی زندگی میں داخل ہوں گے۔